अस्सलाम वालेकुम एंड हाय ऑल, वेलकम बैक टू माय चैनल विच इज़ P3L। आज मैं मीरिश मुनीर अली एक नई वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ वापस आई हूँ एंड आई होप यू गाइस लाइक इट एंड इफ़ यू डू फॉर दैट यू हैव टू वॉच इट एंड फॉर दैट यू हैव टू स्टे ट्यून्ड। वीडियो के थंबनेल और डिस्क्रिप्शन से पता चल ही गया होगा कि आज का मेरा टॉपिक है अबाउट वुमेन इन लॉ। वैसे वुमेन के बारे में बात करने से पहले अगर मैं बात करूँ अपनी पाकिस्तान की सोसाइटी की, जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में की थी, तो हमारे पाकिस्तान की सोसाइटी में काफ़ी सारे जेंडर्स मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल मेन, वुमेन एंड ट्रांसजेंडर्स। के अंदर हमारी सोसाइटी में मौजूद जितने भी जेंडर्स हैं उनमें से वुमेन जेंडर के बारे में बात करूँगी, यानी कि औरतों का लॉ फील्ड के अंदर क्या रोल है, औरतों को इस फील्ड के अंदर क्यों आना चाहिए और औरतें जब इस फील्ड के अंदर आती हैं तब वो क्या चीज़ें फेस करती हैं। इसी तरह अगर मैं पाकिस्तान के पॉपुलेशन के बारे में बात करूं तो वो लगभग 228 मिलियन है अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड नेशंस, जिसमें वुमेन की अगर हम बात करें वुमेन जेंडर की तो वो है 49.2%। चूँकि हम औरतों के बारे में बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली हमारा सबसे पहले उनका लिटरेसी रेट जानना भी बहुत ज़रूरी है, जो कि अकॉर्डिंग टू द डॉन न्यूज़पेपर 48% है एज़ कम्पेयर टू मेन विच हुज़ लिटरेसी रेट इज़ 70%। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि हमारे पाकिस्तान में तकरीबन सिर्फ और सिर्फ 25% औरतें ऐसी हैं जो कि यूनिवर्सिटी की डिग्री भी रखती हैं और अर्निंग भी कर रही हैं, जॉब भी कर रही हैं। ओके वैसे इतने सारे फैक्ट्स जानने के बाद वी शुड हैव अ ब्रेक एंड टुडेज ब्रेक इज स्पॉन्सर्ड बाय माँ की हाथ की चाय। अगर मैं औरतों के बारे में बात करूं लॉ के फील्ड के अंदर तो हमें lawher.pk वेबसाइट से पता चलता है कि 2020 में सिर्फ और सिर्फ 842 वुमेन ऐसी हैं जिन्होंने लॉ का फील्ड चुना है आउट ऑफ 4800 पीपल। वैसे इस डिफरेंस से हमें एक बात तो अच्छे से समझ आ जाती है कि लॉ इज़ बेसिकली ए मेल डोमिनेंट फील्ड, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि औरतें इस फील्ड के अंदर आ नहीं सकती या औरतें जो हैं उनको ये फील्ड ज्वाइन नहीं करना चाहिए बिकॉज इट इज़ अ मेल डोमिनेंट फील्ड, बल्कि मेरे मुताबिक औरतों को इस फील्ड के अंदर आना चाहिए। और हमारे सामने बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं, बहुत सारी ऐसी खातून हैं जिन्होंने इस फील्ड को ज्वाइन किया और उसके बाद इसमें बहुत सारे ऐसे इम्प्रूवमेंट्स लेकर आई। अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूं तो मेरे मुताबिक औरतों को ये फील्ड लाजमी ज्वाइन करना चाहिए अगर उनका इस फील्ड की तरफ रुझान है या इंटरेस्ट है, क्योंकि बहुत सारी औरतें ऐसी हैं जिनकी मिसाल मैं अभी बताऊंगी भी, आप लोगों के साथ शेयर भी करूंगी, जिन्होंने ना सिर्फ ये फील्ड ज्वाइन किया बल्कि इसके अंदर रिमार्केबल थिंग्स की, नाम कमाया, शोहरत कमाई, कम्पैटिटिव थी और उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट की बाकी आने वाली औरतों के लिए कि बेशक ये एक मेल डोमिनेंट फील्ड है लेकिन वो इस चीज़ से ना घबराएं कि वो इस फील्ड के अंदर आगे नहीं आ पाएंगी या वो मुकाबला नहीं कर पाएंगी बाकी लोगों के साथ जिस तरह के उनको करना चाहिए। जिनमें से चंद मिसालें मैं यूँ लूँगी, जैसे कि मोस्ट प्रोबेबली वी ऑल नो अबाउट आसमा जहांगीर, जो कि ना सिर्फ एक ह्यूमन राइट्स लॉयर थी बल्कि एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी थी और उन्होंने ह्यूमन राइट्स के लिए बहुत ज़्यादा काम भी किया, प्रोटेस्ट्स में भी शामिल रही थी। जैसे कि हमने एक नाम बहुत सुना होगा, आयशा मलिक, हु वाज अपॉइंटेड एज द फीमेल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। और सिर्फ एंड नॉट ओनली दिस बट अशरफ जहां, हु वाज आल्सो अपॉइंटेड एज द फर्स्ट फीमेल जज फॉर फेडरल शरीयत कोर्ट। ये तो थी सिर्फ 3 ऐसी मिसालें जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। ऐसी कई मिसालें और भी हमारे सामने मौजूद हैं, लेकिन अगर मैं इनके बारे में डिटेल में बात करने लग गई तो इसको एक पूरी वीडियो के अंदर सम अप करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। सो फॉर दैट वी हैव टू मेक अनदर वीडियो एंड इफ़ यू वांट एंड इफ़ यू आर इंटरेस्टेड टू नो अबाउट देम देन डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। अगर औरतें जो हैं वो इस फील्ड के अंदर आएँ, फॉर एग्जाम्पल दे बिकम अ लॉयर, एन एडवोकेट और जज और पुलिस ऑफिसर, दे कैन टुगेदर ब्रिंग एन इमेंस चेंज इन द सोसाइटी। कुछ खबरें सुनने को मिलती हैं जैसे कि किसी औरत का रेप हो गया है, किसी औरत को किडनैप कर लिया गया है, किसी औरत को ऑनर किलिंग के नाम पे कत्ल कर दिया गया है, किसी औरत को वर्क प्लेस पे हरासमेंट फेस करनी पड़ गई है, किसी औरत को जी अपने राइट्स चाहिए थे, जी प्रॉपर्टी चाहिए थी तो जी इसके लिए उसको ना देने के लिए कत्ल कर दिया गया है। सो अगर हम इसको इस सिनेरियो से देखें कि इस फील्ड के अंदर जैसे कि पुलिस ऑफिसर अगर फीमेल है तो इजीली एक औरत जो है वो पुलिस ऑफिसर के साथ अपने साथ जो कुछ भी हुआ है, हरासमेंट है, कोई भी चीज़ है, रेप हुआ है, अपनी फैमिली प्रॉब्लम्स है, मैरिटल इश्यूज है, मैरिटल रेप है, उनको इजीली डिस्कस कर सकती है विदाउट एनी हेजिटेशन, एज़ कम्पेयर टू अगर हम देखें कि यही बातें किसी फीमेल को किसी मर्द के साथ करनी पड़े। सो डेफिनेटली एक बहुत मुश्किल काम हो जाता है। जैसे कि एक तरफ हमारे पास एक फीमेल पुलिस ऑफिसर है, एक फीमेल लॉयर है, एक
ایک فیمیل جو ہے جج ہے ہمارے سامنے, اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ہمارے سامنے ایک میل پولیس آفیسر ہے, میل لائر ہے اور میل جج ہے. اب آپ خود مجھے یہ بتائیں کہ ایک عورت کے لیے جس نے جو ایک ریپ وکٹم ہو, اس کے ساتھ ہراسمنٹ کی گئی ہو اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوں یا اس کے کوئی مرائٹل ایشوز ہوں, تو وہ ڈسکس کرنا ایک عورت کے لیے کس کے ساتھ زیادہ آسان ہے, ایک عورت کے ساتھ یا ایک مرد کے ساتھ؟ ابھی بھی کئی ایسی عورتیں ہیں جو یہ ساری چیزیں چپ چاپ سہ رہی ہیں اور کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کرتی, بیکاز دے فیل ہیزیٹیشن ٹو اسپیک اپ اباؤٹ دیئر پرسنل میٹرز ٹو می. زیادہ ضروری ہے کیونکہ ایک عورت ہی عورت کی بات کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتی ہے, اس کے لیے ایسے نئے لاز کریٹ کر سکتی ہے, اس کی امپلیمنٹیشن کروا سکتی ہے اور اس کو دوسروں تک کنوے کر سکتی ہے. اس کی ایک جو ہیزیٹیشن کا پوائنٹ ہے وہ بہت زیادہ لو ہو جائے گا جب ہم اس طرح کی باتیں اپنے ہی جینڈر کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اگر میں اپنی زندگی میں کچھ ہی سال پیچھے جاؤں تو ایک وقت ایسا بھی تھا کہ جب میری ایف ایس سی کمپلیٹ ہونے میں کچھ مہینے رہتے تھے, اینڈ ڈیفینیٹلی وی آل جسٹ اسٹارٹ کریٹنگ سم ڈریمز ان آور مائنڈ کہ بھائی ہمیں کیا کرنا ہے, کیا فیلڈ آگے چوز کرنا ہے, کسی یونیورسٹی کے اندر اپلائی کرنا ہے, کہاں نہیں کرنا, اینڈ آل آف دیز تھنگس. سو وین آئی چوز لا, تو ایک بہت نا سب میں ذہنوں میں ایک وہ کریٹ ہو گیا کہ یار لا جو ہے وہ اچھا پروفیشن نہیں ہے, تمہیں یہاں نہیں جانا چاہیے, اٹ از اے میل ڈومیننٹ سوسائٹی, عورتوں کو بہت کچھ اس کے اندر فیس کرنا پڑتا ہے. آئی ٹاکڈ اباؤٹ اٹ ود مائی فیملی, ود مائی فرینڈز, ود مائی ٹیچرز, اور آلموسٹ سب نے کہیں نہ کہیں مجھے یہ چیز باور کروانے کی کوشش کی کہ یہ ایک ایسا فیلڈ ہے جہاں پر ایک عورت کے لیے سروائیو کرنا از ویری ویری ٹف. بٹ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے راستے آسان کیے اور مجھے اس فیلڈ میں جو ہے آنے کا موقع ملا. اینڈ یس, آئی ایم اے اسٹوڈنٹ رائٹ ناؤ ود مائی فیملی سپورٹ اینڈ ود دا بلیسنگ آف اللہ اینڈ ود سپورٹ آف فرینڈس, اینڈ یس ڈیفینیٹلی دا ٹیچرز ٹرسٹ آلسو. میں اپنی لائف ایکسپیرینسز کو اور اپنی ریسرچ کو مکس اپ کر کے یا کمبائن کر کے آپ کے سامنے لاؤں تو چند پوائنٹس ایسے ہیں جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہوں گی جو کہ عورتوں کو ڈسکریج کرتے ہیں اس فیلڈ کے اندر آنے کے لیے یا عورتوں کو روکتے ہیں. ان میں سے جو مین ہے وہ یہ ہے کہ کیریکٹر اسیسینیشن, یعنی کہ آپ کو اپنے کیریکٹر پر بات سننے کو ملتی ہے. فار ایگزامپل وین آئی جوائن گیلانی لا کالج, بہاؤدین زکریا یونیورسٹی ملتان, سو there were only 10 girls in my class out of 47, so the rest were the boys. اور صرف یہی نہیں, یہ تو صرف میرے سیشن کی بات ہے, جو مجھ سے پچھلے سیشن ہیں ان میں کسی سیشن میں صرف 5 لڑکیاں تھیں ایک سیکشن کے اندر, کسی میں صرف 3 لڑکیاں تھیں ایک سیکشن کے اندر, اور باقی سب جو تھے وہ لڑکے تھے. اب ہمارا یہ جو فیلڈ ہے لا, یہ بیسیکلی ایک ایسا فیلڈ ہے جس میں آپ کو فزیکل ورک زیادہ کرنا پڑتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم یو ہیو ٹو انٹریکٹ ود دا میلز ایز ویل, آپ کو اپوزٹ جینڈر کے ساتھ انٹریکشن بھی کرنا پڑتا ہے, تو آپ کو اکثر آپ کے کیریکٹر پہ بات سننے کو ملتی ہے. لیکن یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس سے جی آپ گھبرا جائیں اور ڈسکریج ہو جائیں. سو اس کا جو بیسٹ سولوشن یہ ہے کہ وہ آپ اپنا فوکس جو ہے وہ ایک چیز کے اوپر رکھیں, آپ ڈٹرمائنڈ رہیں, آپ فرم رہیں, آپ اپنے آپ کو ادھر ادھر ڈسٹریکٹ نہ ہونے دیں, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. سو اسٹے ہیڈ آن, اسٹے ایکٹیو, لوگوں کی باتوں کو بالکل مت سنیں, کان مت دھریں. جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے لوگ سب سمجھ جاتے ہیں کہ نہیں یار ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اینڈ دے گیٹ ٹو نو یو ڈونٹ ہیو ٹو ایوری ٹائم اسٹاپ اینڈ پروو یور سیلف. اپنی بیسک رائٹس کے لیے بھی اس فیلڈ میں آ کر بھی کچھ چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں. فار ایگزامپل وین یو ہیو ٹو یوز دا ریسٹ روم, یو ہیو ٹو یوز دا واش روم, یو آفن ہیو ٹو گیٹ دا کی فرام دا ریموٹ آفیسر. اور صرف اتنا ہی نہیں, جب یہ سچویشن ہوتی ہے سو یو ہیو ٹو گو تھرو اے پاتھ وے, اور اکثر مردوں کی اور باقی لوگوں کی جن نظریں آپ کے اوپر ہوتی ہیں, اینڈ دیز اسٹیئرز اوف اللہ, ایکچولی دے آر ویری امبیرسنگ فار اے فیمیل ایز آئی ایم اے فیمیل. اچھا, اگر میں اپنی فیلڈ کے بارے میں بات کروں نا تو اس کے اندر صرف ڈسکریمنیشن نہیں ہے بلکہ ڈسکریمنیشن سے بھی آگے ہے بہت کچھ اس کے اندر. فار ایگزامپل آج بھی کئی ایسی لا فرمز ہیں جو کہ عورتوں کو ایز اے لائر ہائر نہیں کرتی, اور ریزن کیا دیتی ہیں کہ جی عورتیں جو ہیں وہ ڈسٹریکشن کا باعث ہوتی ہیں آفس کے اندر, یا جو عورتیں ہیں جی وہ بالکل اپنا پورا ٹائم نہیں دے سکتی اس فیلڈ کے اندر بیکاز آف دیئر فیملی ابلیگیشنز اینڈ اے لاٹ آف تھنگز. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ میل ججز یا میل سینئرز یا میل لائرز جو ہیں باقاعدہ آپ کو سپورٹ نہیں کرتے, بلکہ اکثر ایسے ہیں جو کہ آپ کو سپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور شو کرواتے ہیں کہ آپ اس فیلڈ میں آ کر غلطی کر بیٹھی ہیں. سو
to all the girls who have chosen this field and to all the females who want to choose this field as their career, don't get disappointed. There are still some people who will support you in this field, and not only depend on other people but also try your best to be the best in this field. As a woman, you need to really fill this gap between male and female in this field, and I know you all can do it. And don't forget to give me a big thumbs up and also share it with the friends. यानी कि हमें अक्सर लोग पूछते हैं कि भाई तुम लड़की हो, तुम इस फील्ड के अंदर क्यों आई हो, और तुम क्या चेंज कर लोगी सोसाइटी के अंदर, और ये वो वगैरह. So just share it with them and let them know that this is what you can do. And don't forget to subscribe and press the bell icon. Allah Hafiz.